बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। मेरे पास तुम हो ने बहुत से लोगों को रुला दिया। बच्चे भी रोए, बड़े भी रोए और बूढ़े भी रोए। लेकिन ज़्यादा जुल्म ये हुआ कि जो लोग नहीं रोए उन्होंने रोने वालों का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। ये बहुत बुरा है। रोना एक दिल की नरमी की अलामत है। रोना एक खूबसूरत दिल की अलामत है जो दूसरे के दुख को, दर्द को महसूस करता है। बाद लोगों ने ऐसी पोस्टें भी डाली कि हम उन खुशकिस्मत लोगों में से हैं जिन्होंने नहीं देखा। बाबा, पहले भी मेन स्ट्रीम के साथ नहीं थे। आप लोगों के और इस कौम के दुख और खुशी में कहाँ साथ होते हो? आप अपने साथ जीते हो, इसलिए आप बहुत से लोगों के साथ इर्रेलेवेंट हो। ये जब तक ड्रामा चला, इस ड्रामा ने लोगों पे एक सहर किए रखा। उन पे एक जादू सा था। लोग उस दिन का इंतज़ार करते थे। कभी ऐसा नहीं हुआ पाकिस्तान की तारीख़ में कि एक ड्रामे की आखिरी किस्त रोक ली गई हो और लोगों ने वो जाके सिनेमा घरों में देखा हो। कहाँ, फैसलाबाद और दूसरे शहरों से लाहौर आ के देखा हो। गालबन को 20 करोड़ का बिज़नेस तो इन्हीं सिनेमा घरों। खातिन हज़रात, मेरे पास तुम हो, ये ड्रामों की भीड़ में से एक ड्रामा था। हमारे यहाँ 100 ड्रामे तो कम से कम चल रहे होते हैं, लेकिन कुछ चीज़ों को तज्ज़िया करते हुए ज़रा बैलेंस रवैया रखना होगा। ये पाकिस्तान की तारीख़ का पहला ड्रामा नहीं था जिस पे लोग रोए हों। लोगों को भूल गया जब धुआं चला था नबील का और किसी का यार ना बिछड़े पे औरतें और लोग धाड़े मार मार के रोए थे। सो अगर आपको याद हो तो कि जिन दिनों अमजद साहब का ड्रामा चल रहा था वारिस, तो हालांकि उसका विलन था, जब वो मरा पानी में डूब के, चौधरी हशमत, तो लोग उस पर भी रोए थे। लेकिन ये वाला जो ड्रामा था मेरे पास तुम हो, इसमें कई डायमेंशन के मैसेजेस थे जिनको अगर थोड़ा ज़िद में आके उस पर रद्दमल दिए बिना सोचा जाए तो शायद आपके लिए सोचने के कई दरवाज़े खुल जाएं। वैसे तो ये याद रखने की चीज़ है कि खलील रहमान कमर, वैसे तो लोन के बारे में लोग ये कहते हैं कि वो थोड़े एटीट्यूड वाले हैं, लेकिन सच्ची बात ये है कि उनके जो 2 या 3 बड़े ड्रामे चले हैं, टोबा टेक सिंह वाला था, दूसरा लंडा बाज़ार वाला था, तीसरा ये, और एक चौथा ड्रामा और था, मुझे उसका नाम भूल रहा है। ये सारे ड्रामे या तो टूटे दिलों के थे, या सादा दिलों के, या बागी दिलों के। खलील रहमान कमर की खूबी या खूबसूरती तहरीर की अब तक जो मैच्योर हुई है कि ये हमेशा दिल की बात करते हैं और दिल की कहानी बयान करते हैं। इस ड्रामे में भी ये सारी कहानी एक दिल की है जो उस लड़की को पाक के मुतमईन था और कहता था मेरे पास तुम हो। सो वो सुकून में था। उसके पास बहुत सारे ख्वाब नहीं थे, अपनी जॉब पे भी, अपने घर पे भी, अपने बच्चे पे भी और बीवी पे भी, पर बीवी के ख्वाब कुछ और थे। वो मुतमईन नहीं थी। और वो जो बहुत खूबसूरत डायलॉग उसमें लिखा था कि इंसान अगर किसी गाड़ी पे सवार हो जाए और वो उसकी सही ना हो तो उतर जाए। ये एक गलत डायरेक्शन में और वो लड़की उससे उतर गई थी। मैं इस पर अगर गौर करता हूँ तो मुझे लड़कियों के एंगल से भी ये ड्रामा बहुत शानदार लगता है। आम तौर पे हमारे यहाँ हमेशा ये माना जाता रहा कि लड़की वफ़ादार होती है और लड़के जब बेवफाई करते हैं तो उसको बहुत दुख होता है, बहुत दर्द होता है। एक लड़की ज़िंदगी में कई बार टूटती है अपने मर्द की बेवफाई पे। और मेरे पास तो चूँकि अमलन इतने केसेस आते हैं कि जिनके साथ कुछ साल गुज़रे, समटाइम दिहाइयाँ गुज़रती हैं, जब वो बेवफाई करते हैं बच्चों के बावजूद, तो उन लड़कियों पे, उन पे दिलों पे क्या गुज़रती है, वो कैसे रोती हैं, कैसे टूटती हैं, ये शायद हर दूसरे तीसरे घर का मसला है। लेकिन पहली दफ़ा ये हुआ कि इन बेशुमार वफ़ादार औरतों में से 1% औरत की कहानी भी इसमें आई। ये 1% औरत वो है जो अपने मियाँ से अपना बच्चा होने के बावजूद बेवफाई करती है। चूँकि मियाँ बहुत वफ़ादार था, सच्चे दिल से मोहब्बत करता था, एंड ही वॉज़ नॉट एक्सपेक्टिंग कि उससे बेवफाई की जाए, तो उसका दिल टूटा। और वो इतना टूटा कि जब उस घर में वापस वो पहुंचा, असूलन तो उसे मिलने जाना ही नहीं चाहिए था, पर जब वो वहाँ गया तो उसको वही दरवाज़ा याद आया, वो मोमेंट याद आए जहाँ से वो ख़ातून निकली थी, जहाँ से वो बेवफाई करवाने वाला आदमी अंदर दाखिल हुआ था। शायद वो मोमेंट ही उसको खा गए और उसको हार्ट अटैक हुआ। इस पूरे में जो बहुत ही खूबसूरत बात थी कि कंटेंट बहुत अच्छा था, पर साथ ही हुमायूं सईद ने अगले 8-10 साल तक ज़िंदा रहने वाली एक्टिंग भी बहुत उम्दा की। अगर इस बात को माइंड न करें तो आयज़ा ने, यानी महविश ने, आखिरी चंद किस्तों में अगर वो जैसी वो रवायती एक्ट्रेस है, अगर उतनी ही अच्छी वो एक्टिंग करती तो शायद हमदर्दी उसके साथ भी हो जाती।
اور اس کا چہرہ اسپاٹ رہا. سو ہمدردی کی ویو مجھے لگتا ہے ڈیلیبریٹلی اس طرف نہیں جانے دی گئی. ہمدردی اسی کی طرف رہی, ہمایوں سعید کی طرف, اور اسی کے ڈائلاگ, اسی کی باتیں, اسی کی سوچ. یہ جتنے لوگ روئے ہیں, خواتین روئی, بچے روئے. اب تو مجھے بحرین سے ایک صاحب نے کہا میرا نام نہ لیجئے, پھر انہوں نے اپنا نام, میں نے پوچھا نام تو اپنا بتائیے, پھر انہوں نے اپنا نام لکھ کے بھی بھیجا. انہوں نے مجھے وہ ایک ویڈیو بھیجی جس میں مختلف گھروں میں بچے رو رہے ہیں اور ساتھ ساتھ ان کی مائیں رو رہی ہیں. ایک میں تو ایک داڑھی والے صاحب رو رہے ہیں, ایک مونچھوں والے. کچھ لوگ ایک دوسرے کو فون کر کے, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستانی لوگ ڈرامہ دیکھ کے روتے کیوں ہیں؟ جو لوگ پاکستانی قوم کو نہیں سمجھتے انہیں پاکستانی قوم کو سمجھنا چاہیے. یہ بہت سادہ مزاج قوم ہے, یہ بہت جلدی دل دے دینے والی قوم ہے, یہ بہت جلدی بات کو دل پہ لے لینے والی قوم ہے. سیاسی لوگوں کو بھی سمجھنا چاہیے, اور یہ جو سماجیات کے ماہرین بنے پھرتے ہیں انہیں بھی اس قوم کی بنت کی سمجھ ہونی چاہیے کہ اس قوم میں جب بھی تبدیلی آئی, یا اگر سمجھیں آپ ان کو آپ نے کسی ایک لے میں لے کے چلنا ہے, ایک ٹرانس میں لینا ہے, تو وہ تقریروں سے نہیں ہوگا, وہ بڑے بڑے نعروں سے اور جلوسوں سے بھی نہیں ہوگا. وہ کسی ایسی سینٹیمنٹل موو کے ساتھ آپ اس کو بہا کے لے جاؤ گے اور گلیاں خالی ہو جائیں گی. اور آپ دیکھیے کہ چونکہ لوگ اس ہیرو کے ساتھ تھے, اس لکھنے والے کے ان مومنٹس کے ساتھ تھے, تو دل بھی خالی ہو گئے اور لوگوں نے اس پہ خوب نیر بہائے. یہ جو آنسو بہانے والے ان کو بالکل شرمندہ نہیں ہونا چاہیے, انہیں ڈیفینسو بھی نہیں ہونا چاہیے. جتنے نرم دل کے لوگ ہوتے ہیں, جتنے اچھے دل کے لوگ ہوتے ہیں, ہمیشہ وہ کسی سافٹ سی بات پہ رو پڑتے ہیں. یہ جو سخت دل ہوتے ہیں, پتھر دل, یہ انسان تھوڑی ہوتے ہیں کہ جنہیں کسی بات پہ رونا بھی نہ آئے. سو کبھی یہاں آنسو آئے تو اس کو ایسے کر کے پوچھ دینا چاہیے, اور اس پہ ڈیفینسو نہیں ہونا چاہیے. یہ آپ کی زندگی کا حسن ہے کہ آپ چیزوں کو محسوس کرتے ہیں, آپ غم کو اور دکھ کو محسوس کرتے ہیں. جب جب میں محسوس کریں گے تو زندہ ہے نا بابا. اور زندہ لوگوں کے دل میں اگر ڈرامہ دیکھ کے درد پیدا ہوتا ہے تو میرا خیال ہے عملی زندگی میں بھی وہ اپنے گھر والوں کے لیے, اپنے دوستوں کے لیے, اپنے رشتوں کے لیے, یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس ڈرامہ دیکھنے کے بعد لوگوں کی بے وفائی, مردوں کی بے وفائی تھوڑی کم ہو جائے. وہ بے وفائی کرتے ہوئے ایک لمحے کو سوچیں کہ یہ وقت ان پہ بھی آ سکتا ہے کہ کوئی دوسرا ان کے ساتھ بے وفائی کر جائے. اسی ڈرامے کے حوالے سے مجھے ایک اور بات بھی یاد آئی کہ ہمارا جو بالکل لوور طبقہ ہے وہاں یہ 1% عورت کی کہانی نہیں ہے, وہاں یہ پرسنٹیج بڑھ جاتی ہے, جو کہ وہاں لوگوں کی آرزویں اور لوگوں کے جو خواب ہیں وہ پیسے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں. سو وہاں نسبتاً رشتے کمزور ہوتے ہیں. اسی طور پہ جو ہماری بالکل ایلیٹ کلاس ہے وہاں بھی یہ ایشو نہیں ہے. یہ ایشو کامن مین کا تھا, یہ ایشو متوسط طبقے کا تھا, یہ ایشو عام پاکستانی کا تھا. اور عام پاکستانی نے اس کے ساتھ جس طور پہ اپنے آپ کو ریلیٹ کیا, جتنی اس موضوع کے ساتھ, اس کے ایکٹرز کے ساتھ محبت کی, یعنی وہ بچہ بھی ہیرو بن گیا. پر اس بیچ میں سارے لوگ اس ہیرا مانی کو تو بھول گئے جو اس غریب پہ بیتی. مجھے اس پہ ترس زیادہ آیا کہ اس کی زندگی تو ابھی ہری بھری ہونی تھی, شروع ہونے سے پہلے ہی وہ بیچاری انگوٹھی اس کو واپس لینی پڑی. یہ بھی زندگی کی حقیقتیں ہیں. ایک دکھ کے ساتھ کتنے ہی دکھ اور جڑ جاتے ہیں, پر سم ٹائم جو بڑا دکھ ہے وہ ہم کو زیادہ نظر آتا ہے اور جو چھوٹا دکھ ہے وہ اس کے نیچے دب جاتا ہے. اس سارے سے ایک چیز اور کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ زندگی پوری ڈرامے جیسی نہیں ہوتی. جب ہم اپنے دکھ کو سنبھال نہیں پاتے اور دکھ کی لمٹس کو طے نہیں کرتے تو پھر یہ ہوتا ہے کہ ایک دروازہ دیکھ کر, ایک منظر کو یاد کر کے, ایک گزری ہوئی بات کو یاد کر کے آپ کا دل بند ہو جاتا ہے. سب لوگوں کے دل بند نہیں ہونے چاہیے. زندگی بند ہو جائے گی, زندگی چلتی رہتی ہے. زندگی سختی کے ساتھ, زندگی نرمی کے ساتھ, زندگی وفا کے ساتھ, زندگی بے وفاؤں کے ساتھ. اس کے امتزاج کا نام ہے. پر ہم کو جہاں وفاداروں کے نام ہیں ان کے ساتھ اپنا نام لکھوانا چاہیے, بے وفاؤں کے ساتھ اور بے وفائیوں کے ساتھ نہیں جانا چاہیے. آپ کو زندگی میں جب جب کوئی مہوش ملے, آپ کو زندگی میں جب جب اپنی بیوی کا دیا ہوا رزق اور کمپنی ملے تو تب بھی اپنی اوقات میں, اپنی لمٹس میں رہنا چاہیے. آئی گیس جو کسی بھی ڈرامے میں سے ہر ایک الگ الگ چیز پسند کرتا ہے. کسی کو ممکن ہے اس کا ایمبین پسند آیا ہو, کسی کو خلیل الرحمن قمر کے ڈائلاگ بہت اچھے لگے ہوں, یہ سارا بہت اچھا تھا. پر وہ جو معصوم سا ایک سچا
टूटा हुआ और बिखरा हुआ इंसान है, कुछ लोगों के दिल में वो भी बैठा रहेगा, कितनी देर बैठा रहेगा, और शायद ये हमको समझाता रहे कि ज़िंदगी टूटे दिलों और सादा लोगों की ज़िंदगी है जिनको दुख बहुत ज़्यादा होता है और उनसे दुख संभाला भी नहीं जाता। इसीलिए हम उनके उस बिखरे और फैले हुए दुख के साथ खुद भी दुखी होते हैं और रोने लग जाते हैं। ये जो रोना है ये सादगी है, ये आसूदगी है, और ये यूँ समझिए कि दिल की नरमी है जिस पे इंसानों को खुश रहना चाहिए। ये दुखी होने वाली चीज़ नहीं है। दुख हमेशा अपना हो या दूसरों का, ये ज़िंदगी को कहीं ना कहीं से हिलाता ज़रूर है, दुखी करता है, और जब तक हम दुख महसूस करते रहेंगे हम ज़िंदा हैं, दुखों को कम करने का बायस बनेंगे। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।